वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल MS एकेडमी 334। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि बढ़िया और बढ़िया ही रहेंगे। आज हम पढ़ने जा रहे हैं इतिहास भाग नंबर 1, अध्याय नाम विचारक, विश्वास और इमारतें। इसका पहला पार्ट हम पढ़ चुके हैं। अब सेकंड पार्ट आप सबके लिए लेकर आए हैं। इस चैनल पर आप न्यू स्टूडेंट हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अब देरी किए बिना हम चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। हमने देखा, पहला जो भाग बनाया था हमने पढ़ चुके हैं। उसमें पहला पार्ट हम पढ़ चुके हैं अध्याय नंबर 4 का। अध्याय नंबर 4 का नाम जो है विचारक, विश्वास और इमारतें हैं, जिसका पहला पार्ट हम पढ़ चुके हैं और दूसरा पार्ट हम पढ़ने जा रहे हैं। नंबर 1 पर आ जाएगा बुद्ध के शिष्य। बुद्ध के शिष्य क्या क्या रहे और कैसे कैसे रहे। इसमें सबसे पहले आ जाएगा आपका दल ने संघ की स्थापना की। नंबर 2 पे आ जाएगा बौद्ध के अनुयायी के सामाजिक वर्गों से थे, यानी हिंदू धर्म से भी थे, हर सामाजिक से थे, यानी तुम्हारा पंडित ब्राह्मणे से हो या शूद्र से हो, किसी भी सामाजिक वर्ग से था, कहने का ये मतलब है। ठीक है। परंतु संघ में आने पर अब परंतु संघ में आने पर सब बराबर माने जाते थे, यानी जो गौतम बुद्ध के जो निकट आ जाते थे तो उनको क्या किया जाता था कि सबको सम्मान का अधिकार दिया जाता, मतलब बराबरी का अधिकार दिया जाता था। ठीक है। मतलब वहां कोई सी भी धर्म का आदमी आ जाए, कैसा भी आ जाए, वो फकीर हो या अमीर हो, उसको गौतम बुद्ध एक ही निगाह से देखा करते थे। क्लियरली समझ में आ गया होगा मेरे ख्याल में। इसको इधर से इधर ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है। अब है बुद्ध की उपमा, उपमाता। उपमाता मतलब जिन्होंने उन्हें जन्म दिया था। महाप्रजापति, यानी महाप्रजापति गौतम बुद्ध जो थे वो एक राजा के बेटे थे। अभी हमने पिछली क्लास में पढ़ा था महाप्रजापति गौतमी संघ में आने वाली प्रथम भिखुनी बनी, यानी जो सबसे पहली महिला थी वो गौतम संघ में आने से पहले महाप्रजापति कौन थी, आने से पहले प्रथम जो बनी है गौतम बुद्ध की माता जो बनी है वो महाप्रजापति, जो गौतम बुद्ध की सबसे पहली शिष्य भिक्षुनी बनी है। मतलब जो अन्न मांगकर खाने वाले, बिच्छू बोल सकते हैं। ऐसे स्त्री जो संघ में जो आए वे धर्म की उपदेशिकाएं बनी, यानी धर्म के बारे में उन्होंने उपदेश दिए। भविष्य में वे थेरी बनी, जिसका अर्थ है ऐसी महिला जिन्होंने निर्माण प्राप्त कर लिया हो, यानी निर्माण प्राप्त कर लिया हो। और हम आते हैं आगे। बौद्ध संघ सामाहिक सॉरी सॉरी समाहित होने पर सभी को बराबरी का बराबर माना जाता था, यानी जो समाहित मतलब एक साथ जब गौतम बुद्ध के कबीले में आ जाते थे, यानी उनके धर्म को मानने लगते थे, तो उस वक्त क्या करते थे, वो जो शिक्षा देते थे तो उस वक्त सबको बराबर का दिया करते थे। कौन? गौतम बुद्ध। क्योंकि भिक्षु और भिखवानी बनने पर उन्हें अपनी पुरानी पहचान को त्याग देना पड़ता था। मतलब जो पहले राजा हुआ करते थे या कुछ भी हुआ करते थे, वो कुछ भी कह सकते हैं, वो फिर जब गौतम बुद्ध के साथ आ जाते थे तो वो पहले जीवन को भूल जाया करते थे, यानी वो पहला जो जीवन उन्होंने जिया, जो भी 25-30 साल जो भी जिए, उससे पहले का जो जीवन था वो भूल जाया करते थे जब गौतम बुद्ध के धर्म में प्रवेश करते थे। ठीक है। आई होप समझ में आ गया होगा। अब है बौद्ध धर्म में निर्माण का अर्थ है यहाँ और इच्छा को समाप्त होना, यानी निर्माण का अर्थ है जो देखो मैंने अभी बताया इसमें, मतलब जब गौतम बुद्ध के धर्म में आएंगे लोग, तो उस वक्त क्या जो 30 से 35 साल जो लोग उन्होंने अपना जीवन जैसे भी गुजारा, कैसे भी गुजारा, मतलब कुछ भी। ठीक है।
پھر گوتم بدھا کے جنم دھرم میں آنے کے بعد کیا ہوا؟ ان کو جو 30-35 سال کا جو جیون تھا ان کو بالکل بھول جانا، اور اہنگ اہنگ اور اچھا کو سماپت ہو جانا، مطلب اس میں کوئی بھی دھرم کی کیسی بھی چیز کو نکارتمک نہ بنایا جائے۔ اور دوسری بات یہ رہا اس میں کہ اپنے من کی، منشیہ کے من کی ساری اچھا کو دبایا گیا، اور صرف ایک ایشور کی پرتما کو بتاتے ہوئے گوتم بدھا نے یہ کاریہ کیا کہ گوتم بدھا نے یہ بھی کہا تھا اس دنیا میں جو آیا ہے وہ اس دنیا سے واپس بھی جائے گا۔ پرامک مورتیاں کرائیں، مورتی کاری بودھ کو مانو روپ میں نہ دکھا کر ان کی پرتیکوں کے مادھیم سے درشانے کا پریاس کیا، یعنی مورتیوں میں ان کا اصلی روپ نہیں دکھایا، مطلب ان کے ادر بدر جو پہلا جو راجا ہوا کرتے تھے اس وقت کا روپ نہیں دکھایا، اس کے بعد کا روپ انہوں نے دکھایا۔ نمبر 1 پر جائے گا آپ کا سلام ویر جی کا کی مورتی اس بات کو انگت کرتی ہے جو لوگ بودھ دھرم میں آئے سل بھنجیکا کی مورتی، سل بھنجیکا کی مورتی اس بات کو انگت کرتی ہے جو لوگ بودھ دھرم میں آئے انہیں بودھ پورو اور بودھ دھرم سے اتر دوسرے وشواسوں، پرتھاؤں اور دھاراؤں سے بودھ دھرم کو سمندر سمادھی سمودر کیا۔ ٹھیک ہے، اور یہ ہم نیچے لے لیتے ہیں تھوڑا سا اس کو۔ نمبر 1 اب آئے گا ویشار دھرم، ہندو دھرم۔ وہ پرمپرا تھی جن میں وشنو سارجنک مہتوپورن دیوتا مانا جاتا تھا۔ ویشنو واد میں وشنو کے کئی اوتاروں کے آس پاس پوجا پدھتیاں وکست ہوئی۔ اس پرمپرا کے انوسار وشنو کے 10 اوتار تھے، وشنو کے جو تھے وہ 10 اوتار بتائے گئے ہیں اس میں ویشار دھرم میں، یعنی ہندو دھرم میں۔ جو اس میں تھا ویشنو واد میں وشنو کے کئی اوتاروں کے آس پاس پوجا پدھتیاں وکست ہوئے، یعنی آگے چلتے ہیں۔ شیو پرمپرا میں شیو کو سنچت پرمیشور مانا جاتا تھا، یعنی شیو جو تھے وہ پرمیشور مانے جاتے تھے، مطلب ایک بھگوان مانے جاتے تھے، وہ آج بھی پرمپرا اپنائی جا رہی ہے۔ جو گوتم بدھا کی شکشا تھی وہ کیسے رہی؟ مہیلا اور شودر سہیتا پڑھنے سننے سے ونچت تھے جبکہ وہ پڑھاؤں کو سن سکتے تھے۔ جو پہلے ہندو دھرم کے لوگوں میں کیا رہا، جو ہندو دھرم کے لوگ تھے وہ ایک جیسے اب ایس سی نیچ جاتی کے لوگوں کو کہا جاتا تھا اس وقت، مطلب کیا بولتے دلت، اس وقت دلت کو مہیلا کو اور شودر مہیلا اور شودر کو دونوں کو پڑھنے کا ادھیکار نہیں دیا گیا تھا اس وقت ہندو دھرم میں۔ جب بابا بھیم امبیڈکر آئے، گوتم بدھ آئے، اور ان لوگوں نے پڑھنے کا ایک مارگ دکھایا لوگوں کو۔ سگوید اگنچ اندر سوم کئی دیوتاؤں کی ستوتی کا سنگرہ ہے۔ یگوں کے سمے ان استروں کا اچارن کیا جاتا تھا۔ لوگ مویشی بیٹے سوستھ تتھا لمبی آیو کے لیے پرارتھنا کرتے تھے، یعنی سگروید اندر سوم میں جو تھے وہ لوگ اپنے بیٹوں کے لیے، اپنی بیٹیوں کے لیے، اچھی عمر کے لیے، آیو کے لیے وہ کیا کرتے ہیں؟ پرارتھنا کرتے تھے۔ یگوں کے سمے ان استراتوں کا اچارن کیا جاتا تھا، یعنی کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت کے جو لوگ تھے وہ اس چیز کو مانتے تھے کہ ایک ہی دھرم، ایک ہی پوتر مذہب ہے، یعنی سمکالین بودھ گرنتھوں میں ہمیں سرشٹی پورو سمپردایا یا چنتک پرمپراؤں کا انوبھو ہوا ہے کا الیخ ملتا ہے۔ بودھ گرنتھوں میں ہمیں 64 یعنی 54
94 94 संप्रदाय या चिंतन परंपराओं का उल्लेख मिलता है। इनमें इनसे हमें जीवित चर्चाओं और विवादों की एक झांकी मिलती है। मतलब गौतम धर्म के बारे में। सूत्र पिटक महात्मा बुद्ध शिक्षाओं का संग्रह। अभिधम पिटक 10 नास्त्र से जुड़े विषयों का संग्रह। संचरित किसी सत चरित्र किसी सत्य या धार्मिक नेता की जीवनी। संत की उपलब्धियों का गुणगान किया गया। तथ्यात्मक रूप से पूरी तरह सही नहीं होते। बौद्ध धर्म में चिंतन की नई परंपराओं को व्यापान की संज्ञा दी गई। ये लोग दूसरे। अब आगे हम चलते हैं। परंपराओं के समर्थक हीनयान कहते थे, लेकिन पुरातन परंपरा के अनुयायी खुद का थेरवादी कहते थे। यानी अपने आप को जो, लेकिन पुरातन परंपरा के जो अनुयायी जो थे वो खुद का जो था वो थेरवादी कहते थे। यानी जो परंपराओं के समर्थक थे वो हीनयान कहते थे, और दूसरे उसमें लेकिन परंपराओं पर पुरातन परंपरा के अनुयायी खुद को या को है का नहीं है, खुद का नहीं, खुद को थेरवादी कहते थे। आई होप वीडियो सारी समझ में आ गई होगी। पूरा चैप्टर पहली वीडियो भी आपने देखी होगी, और ये भी वीडियो आप देखेंगे, मैं देख चुके होंगे। और मैं उम्मीद करता हूं कि दोनों वीडियो में से आपको पूरा क्लियर ही समझ में आ गया होगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे। चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना और दोस्तों तक शेयर जरूर करना। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।